बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर है कि पाकिस्तानी नजाद एक अमेरिकन जज ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से टक्कर ली है। जी हाँ नाज़रीन, सदारती हुक्मनामे को उड़ाकर रख दिया है और पूरे अमेरिका के अंदर इस जज के इस वक्त चर्चे हैं नाज़रीन। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे। कौन सा अहम तरीन सदारती हुक्मनामा था जिसको नाफिज होने से चंद मिनट पहले इस पाकिस्तानी नजाद जो खातून जज है उसने उड़ा के रखा है। नाज़रीन, की तमाम तर डिटेल्स आपके साथ हम शेयर करेंगे और उनके देखा देखी इस वक्त पूरे अमेरिका के अंदर डोनाल्ड ट्रंप के अहकामात के हवाले से जो इकदाम उठाए जा रहे हैं अदालतों के अंदर, वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त अमेरिका के अंदर पाकिस्तानी निजाद अमेरिकन जज जो है उसके चर्चे हैं। सवाल ये पैदा होता है कि आखिर अमरीकी सदर जो इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप सबसे ज्यादा ताकतवर शख्सियत हैं, उसके सदारती अहकामात को उड़ाकर रख देना ये बहुत गैर मामूली है और इस पर शदीद जो है वो गुस्सा भी जो ट्रंप इंतजामिया है उसमें है कि आखिर इसकी जुर्रत कैसे हुई है कि इसने डोनाल्ड ट्रंप के सदारती हुक्मनामे को मुअत्तल कर दिया है। नाज़रीन, सबसे पहले तो आपको ये बताते चलें कि इस वक्त ये जो लॉरीन अली खान ये पाकिस्तानी नजाद जज हैं जिनका ताल्लुक पाकिस्तान से है और इनके वालिद जो हैं वो डॉक्टर मोहम्मद अली खान ये आज से 50 साल पहले पाकिस्तान से अमेरिका में शिफ्ट हुए थे। एक कार्डियक सर्जन है, दिल के डॉक्टर हैं और काफी अरसे से वहां पे मौजूद। उनकी बेटी है लॉरीन अली खान और ये जो नाज़रीन जज है ये जो मोहम्मद अली खान थे, डॉक्टर मोहम्मद अली खान, ये नाज़रीन अमेरिकन मिलिट्री के साथ इनकी वाइफ यानी कि लॉरीन की जो वालिदा है और उनके वालिद, ये दोनों अमेरिकन मिलिट्री के साथ काम कर चुके हैं। तो अब हुआ ये है कि डोनाल्ड ट्रंप ने जिस तरह से धड़ाधड़ सदारती हुक्मनामे साइन किए हैं तो उसमें उन्होंने एक बड़ा अहम तरीन हुक्म जो है जो कि पब्लिक से रिलेटेड था उसका ऑर्डर किया और जिसमें वफाकी बजट जो है वो बंद कर दिया। उन्होंने कहा जी कि इसको बैन किया जाए। नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि अमेरिका के अंदर जो वफाकी बजट है वो तकरीबन 6.3 ट्रिलियन डॉलर होता है। ये 6.3 ट्रिलियन डॉलर का जो बजट है इसको बताया जा रहा है जी कि इस पे रोक जब लगाई गई तो उस के हवाले से एक नॉन प्रॉफिट जो एनजीओ है उसकी पब्लिक हेल्थ और उसके बाद उनके दीगर डिपार्टमेंट्स ने जो वहाँ पे वफाकी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है वहाँ पे राब्ता किया और उनकी जज जो हैं लॉरीन अली खान, इन्होंने फौरी तौर पर इस हुक्म के नाफजुल अमल होने से पहले पहले चंद मिनट पहले उसको मुअत्तल कर दिया। नाज़रीन, जिसके बाद बड़ा झटका लगा है डोनाल्ड ट्रंप को। अब डोनाल्ड ट्रंप इंतजामिया जो है उन्होंने कहा जी कि ये हुक्मनामा जो है इसको हम पास करवाएंगे, लेकिन नाज़रीन सरे दस जो है वो आर्जी तौर पर जब मुअत्तल होता है तो इसका मतलब होता है कि इसके ऊपर अब फर्दर जो है वो केस चलेगा। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चले कि लॉरीन अली खान से जब पूछा कि ये केस क्या था तो लॉरीन अली खान ने बताया कि ये एक्चुअली इसमें जो फंड्स जो दिए जा रहे हैं ना अमेरिकन को उसमें बहुत सारे जो प्रोजेक्ट्स हैं, बहुत सारी चीजें हैं वो रुक जानी थी, जिसका कि इस हुकूमत को अभी शायद अंदाजा नहीं है कि इन फंड्स के रुकने से कितने ज्यादा प्रोजेक्ट्स और कितनी ज्यादा चीजें जो हैं वो वफाकी बजट के लिहाज से बंद हो जानी थी। उसमें नाज़रीन अरबों डॉलर के फंड्स ही आते हैं जिसमें उन्होंने बताया कि मेडिकेयर है इसमें शामिल है, इसके अलावा सोशल सिक्योरिटी है, तलबा के जो वज़ाइफ हैं या तलबा को जो दिए जाते हैं कर्जे वो उसमें शामिल हैं, उसके बाद इसके बाद फूड स्टैम्प और ये तमाम तर चीज़ें जो हैं उसमें आती हैं जिसको फौरी तौर पे इसने मुअत्तल किया है, फौरी तौर पे बंद करने के अहकाम दिए थे। तो लॉरीन अली खान के बारे में नाज़रीन आपको बताते चलें कि ये जो पाकिस्तानी नजाद अमेरिकन जज है ये जो बाइडन ने इनको अपॉइंट किया था डिस्ट्रिक्ट जो वफाकी डिस्ट्रिक्ट वफाकी कोर्ट का जो जज है ये इसको लगाया था। अब उसके बाद नाज़रीन क्या हुआ कि अमेरिका की मुख्तलिफ रियासतों में 22 रियासतों के अंदर जो है वो अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप के इस हुक्म के मुअत्तल करने के लिए अहकामात जो है वो फौरी तौर पे वहाँ पे दरखास्तें दी गई और उस हवाले से उन्होंने भी लॉरीन अली खान की
ہی جو ہے وہ بات کو مانا اور آگے بڑھ گیا اور انہوں نے فوری طور پہ ان احکامات کو معطل کر دیا ہے۔ ناظرین، ایک بات کلیئر ہے کہ جو کچھ بھی پبلک انٹرسٹ میں ہوتا ہے وہاں پہ اس کی بہت زیادہ ویلیو ہوتی ہے، اور اس وقت جو امریکن گورنمنٹ ہے وہ کافی زیادہ پریشان ہے جی، کہ اس سے پہلے جو شہریت کے قانون کے حوالے سے بھی ڈونلڈ ٹرمپ کا صدارتی حکم نامہ تھا وہ بھی معطل ہوا تھا۔ اب جو ہے لورین علی خان کی جانب سے یہ اہم ترین جو پبلک انٹرسٹ کی چیزیں تھیں نا، مطلب میڈیکیئر ہے، سوشل سیکیورٹی ہے، ہیلتھ کیئر ہے، اس کے بعد طلبہ کو جو ملنے والے قرضے ہوتے ہیں ایجوکیشن کے لیے وہ ہیں، تو یہ تمام تر چیزیں جو کہ پبلک انٹرسٹ کی تھیں، اس وجہ سے اس کو معطل کیا گیا، اور اسی وجہ سے جو لورین علی خان ہے ان کا امریکہ میں چرچے ہیں اور ان کی ان کوششوں کو سراہا جا رہا ہے۔ ناظرین، یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ اس وقت جو وفاقی حکومت ہے وہ کافی زیادہ پریشان کن صورتحال سے دوچار ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں جی کہ ہم ان احکامات کو بحال کروائیں گے جو ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے حکم نامہ جاری کیا گیا ہے۔ تو ناظرین، اس وقت یہ بڑی غیر معمولی چیز ہے کہ پاکستانی عدالت، اور اس سے پہلے آپ کو یاد ہے کہ جو پاکستانی نژاد عبدالکریم جو کہ پروسیکیوٹر جنرل ہیں اس کے عالمی فوجداری عدالت کے، جنہوں نے نیتن یاہو کے وارنٹ گرفتاری جاری کیے تھے، اور اس کے بعد جو دیگر اہم ترین فیصلے تھے، حالانکہ عبدالکریم جو ہے اس کو اس کی فیملی کے اوپر سینکشنز لگائی گئیں، یہاں تک کہ امریکہ نے جو عالمی فوجداری عدالت ہے اس کے اوپر پابندیاں لگائی ہیں، لیکن انہوں نے بالکل کسی قسم کا پریشر برداشت نہیں کیا، بلکہ انہوں نے جو فیصلہ بنتا تھا میرٹ پہ وہ انہوں نے دیا اور نیتن یاہو کو ایک جنگی مجرم قرار دیا۔ اب ناظرین، لورین علی خان جو ہے انہوں نے ایک بڑا تاریخ ساز فیصلہ کیا ہے جس پر انہیں سراہا جا رہا ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت چل رہا ہے، اور پاکستان کے لیے بڑے اعزاز کی بات ہے۔ معاملات تو خیر ان کے امریکہ کے اپنے اندرونی ہیں، لیکن بینگ اے جج انہوں نے کسی قسم کا کوئی پریشر نہیں لیا۔ اس سے پاکستان کی جوڈیشری کو بھی سیکھنا چاہیے کہ جو میرٹ کی چیزیں ہیں جب فیصلہ دیتے ہیں تو اس میں یہ نہیں دیکھا جاتا کہ آپ کے سامنے کون ہے، یہ نہیں دیکھا جاتا کہ سامنے آپ کے کوئی پرائم منسٹر ہے، نہیں دیکھا جاتا آپ کے سامنے کوئی جو ہے وہ ایکس سروس مین ہے، آپ کے سامنے کون ہے، یا پھر آپ کے سامنے کوئی سروس مین ہے۔ تو امریکی صدر کے پاکستان کے اندر آپ کو پتہ ہے عدالتیں جو ہیں وہ اس طرح کے احکامات کو اگر راستے سے ہٹائیں یا اس طرح کے فیصلے کرنے میں بہت حد تک آزاد نہیں ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ جو معاملات پچھلے کچھ عرصے سے پاکستانی جو جوڈیشری سسٹم کے اندر ہو رہے ہیں، تو یہ چیزیں جو ہیں وہ اس وقت انٹرنیشنل سطح پہ پاکستانی جو ہے وہ یہ جج یہ مشعل راہ ہیں کہ کسی قسم کا جب میرٹ پہ کام کرنا ہے تو سامنے چاہے پریزیڈنٹ ہے تو اس چیز کی پرواہ نہیں کی جاتی، جج نے ہمیشہ میرٹ پہ فیصلہ دینا ہوتا ہے، پبلک انٹرسٹ کا فیصلہ دینا ہوتا ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت جو ہے ایک بہت بڑی اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو جتنی بھی دنیا کے اندر اب جج جو ہے وہ ناظرین آپ کو پتہ ہے کہ ایک ایسا نوبل پروفیشن ہے، اتنا نوبل پروفیشن ہے کہ آپ سوچ نہیں سکتے، یعنی آپ نے لوگوں کے فیصلے کرنے ہوتے ہیں۔ انفارچونیٹلی پاکستان کے اندر جو کچھ جوڈیشل سسٹم کے اندر ہو رہا ہے وہ پوری دنیا دیکھ رہی ہے، اور پوری دنیا میں آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان کا جو جوڈیشل سسٹم ہے وہ انصاف فراہم کرنے میں کس طرح لیول کے اوپر ہے اور کس لیول پہ وہ گیا ہوا ہے۔ تو یہ میرے خیال میں کچھ سیکھنے کی چیزیں ہیں، اور اس میں جس طرح سے اب ٹرمپ جو ہے اس نے بھی قانونی چارہ جو یہ نہیں کہ اس جج کو دھمکیاں ملنا شروع ہو جاتی ہیں یا جج کے گھر کے باہر جو ہے وہ مسلح لوگ آ جاتے ہیں، ایسا نہیں ہوتا۔ اب وہ میرٹ پہ فیصلہ دیا ہے تو وہ اب اگر وہ ثابت کرنا چاہے گا تو ڈیفینیٹلی آگے جو تاریخیں پڑیں گی اس میں جا کر وہ ثابت کریں گے کہ ہمارا یہ پبلک انٹرسٹ کا معاملہ جو ہے وہ ہے، تو ہمیں اس کو بیان کرنا چاہیے، ہمارے نیشنل انٹرسٹ کا ہے، تو وہ چیزیں پھر آگے چلیں گی۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔